इस रमजान दिल पर एक अजीब सा बोझ रहा, जैसे कुछ अभी बाकी है, जैसे आजमाइश अभी पूरी नहीं हुई। या अल्लाह पाक, ये महीना तो तेरी रहमत का होता है, लेकिन हम अपने दिलों का हाल देखते हैं तो शदीद डर लगता है। या रब, हमें माफ फरमा दे इन लम्हों के लिए जब हमने जुल्म देखा और खामोश रहे, उन एहसासात के लिए जो मर गए, उन आंखों के लिए जो रो न सकी और उन दिलों के लिए जो सख्त हो गए। या अल्लाह करीम, अगर दुनिया के किसी कोने में कोई मजलूम है तो हमारी बेबसी को हमारी बेहिस्सी न बना दे। या रब, हमारे ईमान को पाक कर दे, इसमें वो सच्चाई डाल दे जो हमें बेचैन रखे, वो दर्द दे जो हमें जगाए, वो हिम्मत दे जो हमें खड़ा कर दे। या अल्लाह पाक, हमें सिर्फ रोजे रखने वाला न बना, हमें वो बना जिसका दिल जिंदा हो, जिसकी आंख अशक बार हो और जिसकी जुबान हक के लिए उठ सके। या रब, अगर वाकई आने वाले दिन हमसे ज्यादा सख्त हैं तो हमें उनके लिए तैयार कर दे। सब्र के साथ, ईमान के साथ और तेरी तरफ मुकम्मल रुजू के साथ हमें अपने हाल पर न छोड़ना, हमें अपनी रहमत से दूर न करना और हमें उन लोगों में शामिल न करना जो देखते हैं मगर महसूस नहीं करते। आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है, आप लोग जानते होंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 18 मार्च 2026 की तारीख हो गई है। दिन है आज बुध का और रमजानुल मुबारक 28 हो गया है। यानी कल परसों हम एक दूसरे को मुबारकबादें दे रहे थे रमजान की आमद की, तो अब 28 रमजान हो गया है, यानी एक या दो रोजे जो है वो बकाया हैं। तो मैंने इब्तिदाइया में दुआ की है कि हमारे दिलों को सख्त न कर दे और खासकर हमारी आंखें भीगना न भूल जाएं और खासकर जुल्म पर हमारी जुबानें गूंग न हो जाएं, तालू से न चिपक जाएं। आपके सामने ताज़ा तरीन सूरत हाल रखनी है, खबरें रखनी है, तशवीशनाक खबरें हैं पाकिस्तान के बारे में, पाकिस्तान से बाहर के बारे में। लेकिन एक आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल की आवाज बने। अभी हमारा चैनल जो है वो एक्चुअल पैरों पे खड़ा नहीं हुआ, इसको पैरों पे खड़ा करें। इसका तरीका ये है कि अगर आप पहली दफा आए हैं तो सब्सक्राइब करें। अगर आप सब्सक्राइबर्स हैं तो जिस तरह मैंने कहा 50% जो है वो लाइक जरूर करें, शेयर करें 50%, और ज्यादा सपोर्ट करने वाले थोड़ा सा अपने ऊपर जबर करें और वीडियो को पूरा देखें। और ये जो नंबर दिया गया है, इस नंबर पे आप मुझसे बात भी कर सकते हैं, अपनी तजावीज भी दे सकते हैं और खासकर हमें फाइनेंशियली सपोर्ट भी कर सकते हैं। मैं आम बंदा हूं, आप में से हूं, आपकी जो है वो जुबान बोलता हूं। सबसे पहली खबर जो आपके सामने रखनी है वो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के जो डायरेक्टर हैं जो केंट, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है और ये बारिश का पहला कतरा साबित होगा डोनाल्ड ट्रंप के रिजीम के लिए, क्योंकि उन्होंने कहा है कि ईरान से हमें कोई खतरा नहीं था। इसमें कोई शक नहीं है कि अमेरिका को ईरान से क्या खतरा जो है ना वो हो सकता था। मैं आपको मिसाल दूंगा कि अब हमें बांग्लादेश से क्या खतरा है या हमें श्रीलंका से क्या खतरा है, क्योंकि जो हमारी फौज है, जो हमारी एयरफोर्स है, जो हमारी नेवी है, इन मुल्कों के मुकाबले में जो है वो बड़ी है, बहुत बड़ी है और तजर्बाकार भी है। और इसी तरह अमेरिका की फौज, अमेरिका के वसाइल, यानी आप देखें ना ईरान में जो बेसिक जुज है आजकल लड़ाई का, एयरफोर्स वो है ही नहीं, नेवी का भी बुरा हाल है। तो जो है ना वो
जिन्होंने इस्तीफा दिया है, जो कैंट, उनका मौके बिल्कुल ठीक है। वो कहते हैं कि इस जंग में जो है वो इजराइल ने हमें घसीटा और इजराइल ये जंग लड़ रहा है और हमें भी उसमें ले गया। बहरहाल जब डोनाल्ड ट्रंप जैसे तोता चश्म से सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि वो एक कमजोर आदमी है और वो जो है ना उसकी कारकर्दगी भी बुरी थी, उसका नाक भी ठीक नहीं था, होंठ भी ठीक नहीं थे। फिर आपको पता है कि एप्स्टीन ज़दा जो डोनाल्ड ट्रंप है वो इसी तरह करता है। यहाँ पे जो सबसे खास पॉइंट उठाया जो कैंट ने कहा कि हम वही कुछ कर रहे हैं जो हमने इराक में किया। इराक में साजिश की थी टोनी ब्लेयर और जॉर्ज बुश ने कि जी सद्दाम हुसैन के पास बहुत बड़े कीमियाई हथियार हैं, बायोलॉजिकल वेपन्स हैं, और उन्होंने तकरीबन 100 मुल्क इराक पे चढ़ दौड़ा। और उसके बाद आपने देखा कि इराक से क्या निकला, किस तरह बेबसी से सद्दाम हुसैन को कॉलर से पकड़ के निकाला गया और ईद वाले दिन फांसी दे दी गई। तो यही हाल जो है वो ईरान के साथ हो रहा है। तो बड़ा जबरदस्त असूली मौक़िफ़ अपनाया है जो है ना वो कैंट ने। अगली खबर जो इसमें जो है वो आपके सामने रखना चाहता हूं वो ये कि रशिया ने एक बार फिर ऑफर कर दी है कि पाकिस्तान हमसे सस्ता तेल ले सकता है इंडिया की तरह, लेकिन कैसे ले सकता है, यानी कैसे ले सकता है सस्ता तेल। अबू जी डोनाल्ड ट्रंप, इमरान खान याद होगा, इमरान खान रशिया के दौरे पे गए थे कि सस्ता तेल लेना है, सस्ती गैस लेनी है, सस्ती गंदम लेनी है। पिछलों ने क्या किया आपको अच्छी तरह याद है। ये रशियन सफीर ने ऑफर की है कि जी वो हमसे सस्ता तेल ले सकते हैं, लेकिन हम सस्ता तेल क्यों लें, पहले इस पे थोड़ा सा गौर करें और इसको एंजॉय करें सुबह सुबह कि हमें सस्ता तेल लेने की क्या जरूरत है। जबकि जनरल जिया दौर में बलोचिस्तान के कोर कमांडर की लाडली कुटिया की ब्रीडिंग के लिए पिंडी के एक ब्रिगेडियर के कुत्ते को C-130 के जरिए हंगामी तौर पर चिकलाला से क्वेटा पहुंचाया गया। कुत्ते को C-130 सबसे ज्यादा तेल इस्तेमाल करने वाला जहाज यही C-130 था, जिसमें फिर जिया साहब जो है ना ओके सजना चले चले भावलपुर में, यही C-130 था। C-130 में चिकलाला से क्वेटा पहुंचाया गया ब्रिगेडियर के कुत्ते को, जहां जरूरी अमल की अदायगी के बाद कुत्ते को बाहिफाजत उसी C-130 के जरिए वापस लाया गया। कुत्ते को जी। हालात आज भी वैसे ही हैं। आज भी जर्नैलों के कुट्टियों की ब्रीडिंग के लिए जहाज इस्तेमाल होते हैं। दायरों में सफर इसी को कहते हैं। देख नहीं रहे जहाज का क्या चक्कर बना हुआ है, वो किस चक्कर में ऑस्ट्रिया गया, वो किस चक्कर में वियना खड़ा रहा, उसमें क्या होता रहा। सहाफी कहते हैं कि लाहौर से उड़ता है और लाहौर में ही घूमता रहता है, जिसके 1 घंटे पर 18 लाख रुपए खर्च होते हैं। वो लाहौर की फिजाओं में घूमता रहता है 2-2 घंटे, क्यों इसका नहीं पता। तो ये तो आप देख लेना, हम सस्ती गैस क्यों लें। हमारे कुत्ते जाते हैं ब्रीडिंग के लिए C-130 पे, लाडली कुत्तियों के लिए। बाकी आप डॉट कनेक्टिंग कर लें। सुहेल वड़ाज बताएं कि जर्नैल कारोबार भी करते हैं और पॉलिसियां भी बनाते हैं, ये कहना है मतियुल्लाह जान का। मतियुल्लाह जान कहते हैं कि पाकिस्तान का असल मसला जो है वो मैशत नहीं है। पाकिस्तान का असल मसला सुहेल वड़ाज जैसे रोटी खाने वाली मशीनें, ये बदयानत सहाफी हैं। मैंने आपको बताया कि जो दुनिया में सहाफत है ना, सहाफत हमेशा उनकी अपोजिशन डार्लिंग होती है। अपोजिशन, अभी मुझे देखें, मैंने कभी इस हुकूमत की, इस फौजी हुकूमत की तारीफ की? अपोजिशन में कुदरती तौर पे PTI और इमरान खान है, मैं उनकी साइड पे खड़ा हूं। कल को इमरान खान वजीर आजम बन जाए तो अपोजिशन डार्लिंग होती है और साफी हमेशा सच बात करता है। ये साफी थोड़ा ही है, ये तो कोई नाई है सदा देने वाला, कोई जो है ना वो ये छोटे छोटे बदमाश हैं।
کہ جی गांव का चौधरी अब ये कर देगा, ये कर देगा। इतने लानती लोग हैं कि जर्नैलों की तरफ से कौम को धमकियां लगाते हैं। मुनीफ फारूक, मोहम्मद मालिक, लौंडा लपाड़ा, हामिद मीर किसी हद तक, ये सुहेल बड़ा है कि अब ये हो जाएगा, अब बादशाह ये कह रहा है, अब ये हो जाएगा, अब इमरान के साथ ये किया। ये सहाफत है? बादशाह वसूल होता है और पढ़ के सुना देते हैं, ये सहाफत है? इसको सहाफी कहते हैं? बहरहाल जी, वो कहते हैं कि ये सुहेल बड़ाइच लोग हमारा मसला है। अगली बात जो है वो ये कि हमारे पास सिर्फ एहराम मिस्र नहीं है। एहराम मिस्र आपने देखा होगा, बड़े खूबसूरत, लेकिन हमारे पास हर उम्र के, हर साइज के, हर ओहदे के और हर वैरायटी के फिरौन मौजूद हैं। इसमें तो कोई शक नहीं है। इतनी वैरायटी है फिरौनों की, आप किसी सरकारी दफ्तर में चले जाएं आपको लग पता जाएगा, थाने चले जाएं आपको लग पता जाएगा, अस्पताल चले जाएं आपको लग पता जाएगा, मस्जिद चले जाएं आपको लग पता जाएगा कि हर साइज का हर ओहदे का फिरौन मौजूद है। उसके बाद रवेश कुमार कहते हैं, इंडियन हैं, वो कहते हैं कि जी पहले जो टैरिफ था वो डोनाल्ड ट्रंप को अकेला कर रहा था, लेकिन उस पर बार्गेनिंग हो जाती थी। लेकिन अब जो कुछ हो रहा है तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इतने अकेले हो गए हैं, इतने अकेले हो गए हैं कि अब वो हमदर्दी समेट रहे हैं। कभी नेटो वालों को आवाज लगाते हैं, कभी किसको आवाज लगाते हैं, कभी खलीजी ममालिक को कहते हैं कि ईरान पे पिल पड़ो। तो वो जो है ना वो अकेले पड़ गए हैं इस सारी सूरत हाल में। उसके बाद जो अगली खबर है वो जरार खोड़ो, बड़े जबरदस्त और संजीदा सहाफी हैं, वो कहते हैं कि बेंजामिन नेतन्याहू ने 40 साल चिल्ला काटा, और चिल्ला इसलिए काटा कि या अल्लाह डोनाल्ड ट्रंप जैसा कोई बेवकूफ और अक्ल से आरी शख्स वो व्हाइट हाउस में आए। 40 साल बाद उसका चिल्ला कबूल हुआ और डोनाल्ड ट्रंप आ गया। यानी अमरीकी सदर की अपनी ग्रेस होती है, अमरीकी सदर का अपना वकार होता है। आप पीछे जाए ना, आप क्लिंटन को देखें, आप पीछे जाएं, आप जो है ना वो उसको बुश सीनियर को देखें, आप पीछे जाएं, आप रोनाल्ड रेगन को देखें, जॉर्ज वॉशिंगटन भी अमेरिका का सदर था, इब्राहिम लिंकन भी अमेरिका का सदर था। यानी ये जो है ना वो फ्रैंकलिन रूजवेल्ट भी अमेरिका का सदर था। ये तो बिल्कुल ही गली का गुंडा साबित हुआ है, ये सड़क छाप साबित हुआ है। लोगों ने जज्बात में आकर वोट दे दिए। वो जो बाइडेन चूंकि बीमार हो गया था और बिल्कुल वो भी यामी था, लाश ही था, तो ये तो बिल्कुल गली का गुंडा है, जिस तरह वो मोहल्ले में भत्ता लेने वाले होते हैं। तो ये बेवकूफ आ गया और ये वो उसकी पूंछ पकड़ के बेंजामिन नेतन्याहू की वो चल रहा है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि जो रजा शाह पहलवी हैं वो यूरोप में बैठकर रजीम चेंज का इंतजार कर रहे हैं कि जो ही रजीम चेंज होगा वो जाके हुकूमत में बैठ जाएंगे और मौजें करेंगे। एक दिल जले ने इसका कंपैरिजन किया है नवाज शरीफ से, कि बिल्कुल नवाज शरीफ की तरह। नवाज शरीफ 10 साल बैठा रहा जद्दा में सूर पैलेस में, फिर रजीम चेंज करवा के आके, क्योंकि उनके लिए ये एप्स्टीन जजीरा है। फिर नवाज शरीफ साजिश करता रहा लंदन में 4 साल, इधर रजीम चेंज हुआ, इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे हाई कोर्ट पहुंची, वहां पे जो है ना वो बायोमेट्रिक हुआ, फिर वो कबूतर उड़ाने मीनारे पाकिस्तान पहुंच गया, फिर इक्तदार में भाई को और बेटी को ले आया। बिल्कुल रजा शाह पहलवी हैं ये, निकल जाते हैं जब फौजियों को जरूरत पड़ती है, ये आकर इक्तदार संभाल लेते हैं। बिल्कुल ये डॉट कनेक्टिंग की और बड़ी जबरदस्त डॉट कनेक्टिंग की है कि ये रजा शाह पहलवी है पाकिस्तान का। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि लेकिन वो अगली बात कहते हैं, लेकिन रजा शाह पहलवी की बदकिस्मती ये है कि ईरान में बाजवा नहीं है, ईरान में जनरल आसिम मुनीर नहीं है। यानी वो रजीम चेंज हो नहीं रहा अंदर से, बल्कि वो और मजबूत हो रहे हैं। यहां तो नवाज शरीफ को मिल जाते हैं, बाजवा को गुजरांवाला में गालियां दे रहा था, अंदर से मिला हुआ था। जनरल फैज को गालियां दे रहा था, अंदर से मिला हुआ था। यहां पे उनको कोई नहीं मिलता। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि एक अमरीकी सहाफी ने इंकशाफ किया है कि इस वक्त अमरीकी फौजी इजराइल की हिफाजत के लिए अमरीका में मौजूद हैं
اور انہوں نے سوال کیا ہے کہ میرا سوال یہ ہے وائٹ ہاؤس سے کہ کیا ان فوجیوں کو تنخواہ اسرائیل دے رہا ہے یا امریکہ دے رہا ہے؟ میں نے ابھی بتایا نا کہ اس جیسا سڑک چھاپ، اس جیسا غنڈا وہ پہلے اوول آفس میں نہیں آیا۔ اس پہ بنجمن نیتن یاہو نے کیا جادو کیا ہے، کیونکہ اس کی بیٹی یہودی بن چکی ہے، ایوانکا جو ٹرمپ ہے، جو جیرڈ کرشنر کی بیوی ہے، جو نسلی یہودی ہے، جو آنے والے دنوں کا جیفری ایپسٹین ہے، کیونکہ وہ اکٹھا کر رہا ہے سارا کچھ۔ جیرڈ کرشنر وہ اربوں سے اتنا پیسہ لے چکا ہے، اتنا پیسہ لے چکا ہے ذاتی طور پہ۔ جیرڈ کرشنر کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے، کویت نے تصدیق کی ہے، کویت نے کہا ہے کہ ہم نے بکسے بھر بھر کے جیرڈ کرشنر کو دیے ہیں۔ وہ اور سٹیو وڈکوف، یعنی یہ شریف فیملی بنا ہوا ہے ڈونلڈ ٹرمپ، اور زرداری فیملی بنا ہوا ہے۔ اس کے یہ چیلے چمانٹے پیسے اکٹھے کر رہے ہیں، ویڈیوز آڈیوز اکٹھی کر رہے ہیں کہ کل کو کام آئیں گی۔ اور پھر جیرڈ کرشنر میں نے بتایا ہے لبنان کا ہے، نسل یہودی ہے، نسل در نسل یہودی ہے۔ یہ ہو سکتا ہے اپنے سسر کے ساتھ بھی مخلص نہ ہو، یہ ہو سکتا ہے اپنی بیوی کو بھی استعمال کر رہا ہو، کیونکہ یہ یہودی عورتیں استعمال کرتے ہیں، اس کو یہودی بنا دیا۔ بہرحال یہ اس نے سوال کیا کہ تنخواہ اسرائیل دے رہا ہے یا امریکہ دے رہا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ ایم ایف منیب فاروق، اس نے جو ہے وہ صحافی وکاس کو دھمکیاں لگائی ہیں کہ تم ادھر ہوتے تو پھینٹی لگتی، ٹھکائی ہوتی۔ بھائی اس نے خبر دی ہے امریکہ میں جا کے اس پہ کیس کر دو۔ امریکہ میں تو سرفراز ڈوگر بھی نہیں ہے، آپ سچے ہوئے تو ٹھیک ہے، وہ سچے ہوئے کیس کر دو۔ جس نے جہاز کی خبر لگائی کہ ہنی مون ہو رہا ہے جہاز میں، تو ایم ایف اسے کہہ رہا ہے کہ ادھر تم ہوتے تو تمہاری ٹھکائی لگی۔ یہ ان کی صحافت ہے، یہ صحافت ہے کہ دھمکیاں دے رہے ہیں۔ بہرحال جی اگلی خبر یہ ہے کہ بابر ڈوگر، یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، کل بابر ڈوگر نے انکشاف کیا ہے کہ نواز شریف کی ماں کی ایک فزیو تھراپسٹ تھی، کرسچین عورت، وہ آ کے مالش کرتی، ٹانگیں دباتی، سارا کچھ کرتی۔ پنجاب سپورٹس بورڈ اس کو 50,000 روپیہ دیتا تھا سرکاری، ان کی ماں کی فزیو تھراپسٹ کو۔ کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے لوگوں سے واسطہ ہے؟ مولا علی جو ہے وہ چراغ بجھا دیتے تھے حضرت فاطمہ سے ذاتی بات کرنے کے لیے کہ یہ بیت المال کا ہے، بیت المال کا۔ عمر بن عبدالعزیز بھی اسی طرح کرتے تھے کہ یہ سرکاری ہے، پرسنل بات کرنی ہے تو ذاتی چراغ جلے گا۔ ان کی ماں کی مالش کرنے والے کی تنخواہ پنجاب سپورٹس بورڈ دیتا تھا۔ کیسے لوگ ہیں یہ، کیسی نسل ہے ان کی اعلیٰ۔ بہرحال جی یہ بابر ڈوگر نے، میں پہلے آپ کو بتا چکا تھا۔ اس کے بعد تاریخ میں 31 لاکھ کا پہلی دفعہ اجتماع ہوا ہے مسجد الحرام میں، لیکن پھر اس میں میرے جیسے جو نوسر باز ہیں، جو چکر باز ہیں، جو کعبے کو چکر دینے جاتے ہیں، جنہوں نے عوام کی کھال اتاری ہوگی رمضان میں اور وہ پہنچ گئے ادھر، یہ شک ہوتا ہے۔ ورنہ 31 لاکھ حرم میں بندے موجود ہوں اور مسلمانوں کی یہ حالت ہو، یہ حالت ہو مسلمانوں کی، کسی ظالم کو چیلنج نہ کریں، کسی ظالم کے سامنے نہ بولیں، زبان تالو سے چمٹی ہو، زبان میں دہی جمع ہو، ہر ملک میں بادشاہت ہو، ہر ملک میں فرعون بیٹھے ہوں، ہر ملک میں عام آدمی کو کچلا جا رہا ہو۔ 31 لاکھ ایک وقت میں، 31 لاکھ پوری دنیا سے۔ یہاں کانسیپٹ ہی چینج ہے، کانسیپٹ ہی دین کا چینج ہے۔ دین کیا کہتا ہے؟ اور بہرحال جی یہ ایک ریکارڈ قائم ہوا ہے، آپ کو بتانا تھا۔ آخری خبر، آفتاب اقبال صاحب نے ڈرایا ہے۔ آفتاب اقبال صاحب کہتے ہیں کہ جو ہے نا وہ آپ لوگ جو ہے وہ خوراک جو ہے نا کر لیں، خوراک کو جو ہے نا وہ آپ لوگ ذخیرہ کر لیں، خوراک کو ذخیرہ کر لیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ خاص طور پر جو ہے نا وہ آپ دوائیاں ذخیرہ کر لیں۔ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ 1-2 پیپے جو ہے وہ تیل کے بھی ذخیرہ کر لیں۔ یہ آفتاب اقبال صاحب کا تجزیہ ہے اور ان کی خبر ہے کہ آنے والے دن اس قسم کے آنے والے ہیں۔
اس کے علاوہ آپ کے ساتھ جو شیئر کرنا ہے وہ آپ سے جو ہے نا وہ شیئر کرنا ہے کہ افغان اور پاکستان کی جنگ، یعنی یہاں پہ اب اقوام متحدہ کا آفس بھی کہہ رہا ہے کہ وہ ری ہیبلیٹیشن سینٹر تھا جہاں پہ بمباری ہوئی اور 400 جو مریض تھے وہاں پہ داخل تھے وہ جو ہے وہ فوت ہو گئے ہیں۔ اب اس پہ جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے، سب سے امپورٹنٹ بات وہ یہ ہے کہ ایک موساد کا جو ہے اکاؤنٹ، موساد کا جو ہے نا اکاؤنٹ، اس کا نام ہے موساد کومنٹری، وہ بڑی پاکستان کی حمایت کر رہا ہے، وہ بڑا جشن منا رہا ہے کہ بالکل جی ٹھیک کیا ہے۔ اب یہاں سے یعنی یہ بات کہ اگر ہمیں کندھار پرامن چاہیے نا تو ہمیں لاہور بھی پرامن چاہیے، یہ بات بھی درست ہے۔ اگر کابل پرامن چاہیے تو اسلام آباد بھی پرامن چاہیے، اگر ہمیں پکتیا پرامن چاہیے تو ہمیں پنڈی بھی پرامن چاہیے، یہ بالکل بات درست ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ترلائی میں آ کر 100 بندوں کو شہید کر دیں، آپ جو ہے نا کبھی لکی میں جو ہے نا وہ شہید کر دیں پولیس والوں کو، کبھی بنو میں حملہ کر دیں، یہ بھی نہیں چل سکتا۔ لیکن یہ جو کچھ ہو رہا ہے، یہ جو کھلی جنگ ہو رہی ہے، یہ اس کا علاج نہیں ہے۔ اب رات کو کیا ہوا؟ رات کو یہ ہوا کہ جو ہے نا وہ انہوں نے فتویٰ جاری کر دیا کہ جی یہاں پاکستان میں جو حملے ہیں وہ جائز ہیں، پاکستانی فوج پہ جو ہے وہ حملے جائز ہیں، لیکن اس وقت کا انتخاب کیوں کیا گیا؟ شب قدر کا انتخاب کیوں کیا گیا؟ اور پھر موساد کومنٹری کیوں خوش ہو رہا ہے؟ موساد کومنٹری 1 ملین فالوور ہے اس اکاؤنٹ کا، بڑا پرانا اکاؤنٹ ہے، اور یہ اسرائیل کی خبریں دیتا ہے، وہ جو ہے وہ خوش ہے، وہ جشن منا رہا ہے کہ مسلمان کو کاٹ رہے ہیں، اور وہ بھی افغانستان۔ آپ جانتے ہیں کس قسم کا ملک ہے افغانستان، اور پھر پاکستان کس قسم کا ملک ہے۔ تو یہاں پہ موساد کومنٹری کا خوش ہونا ایک بات، دوسری بات یہ کہ اشرف غنی کا پھر منظر عام پہ آ جانا اور پاکستان کی تعریف کرنا۔ اب اشرف غنی کو بھی آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جی بالکل ٹھیک کیا ہے پاکستان نے، افغانیوں نے فالس فلیگ آپریشن کیا ہے، خود مریض مارے ہیں، خود ہسپتال پہ جو ہے نا وہ حملہ کیا ہے، تو دال میں کچھ کالا نظر آتا ہے، کیونکہ جرنیلوں کا ٹریک ریکارڈ آپ کے سامنے ہے۔ رات کو عمران ریاض کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ، لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید، لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم، ان تینوں نے افغانوں کو آ کے، دہشت گردوں کو آ کے بسایا۔ رات کا ویلاگ سن لیں کہ انہوں نے آ کر بسایا کہ جی وقت آنے پر کام آئیں گے، خاص کر ندیم انجم اور باجوہ نے۔ اور جب کور کمانڈر تھے پشاور کے فیض حمید، انہوں نے، یعنی یہ جو ہے نا جون سے سلسلہ شروع ہوا اور ستمبر تک جاری رہا، لوگ آتے رہے، رانا ثناءاللہ اس بات کے گواہ ہے، پی ٹی آئی پیٹتی رہی، کے پی کے حکومت پیٹتی رہی، پاسون والے پیٹتے رہے، مالا کانڈ میں امن جو ہے نا مارچ ہوتے رہے کہ نہ لائیں ان کو، لیکن وہ لے آئے، تو جب لے آئے پھر گلے میں پڑ گئے، پھر گلے میں پڑے تو پھر افغانستان پہ کھلا حملہ۔ تو جو ہے نا وہ آپ دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے۔ اور پھر اس پہ موساد کومنٹری کس چکر میں جشن منا رہا ہے؟ کیونکہ جرنیلوں کی کریڈیبلٹی صفر ہو گئی ہے۔ جو پاکستانی جرنیل ہیں انہوں نے اتنے دھوکے دیے ہیں، انہوں نے اتنے جھوٹ بولے ہیں کہ اب لوگ اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہیں، سیدھی سی بات ہے۔ اب بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ بیگرام ایئر بیس کا چکر ہے، لنچ میں کہا گیا کہ بیگرام ایئر بیس لے کر دو، وہاں جو امریکی اسلحہ پڑا ہے وہ لے کر دو، ورنہ ورلڈ بینک کہہ رہا ہے کہ ان کی گروتھ ریٹ اچھی ہے ہم سے، وہاں پہ عدل اچھا ہے ہم سے، وہاں پہ ترقی زیادہ ہو رہی ہے ہم سے، تو پھر لیکن اگر وہ پاکستان میں دہشت گردی کرتے ہیں تو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کریں، چن چن کے بندے ماریں، یہ کوئی حل نہیں ہے۔ اب میں آپ کو دیوان سنگھ، یہ صحافی اس طرح ہوتے ہیں، دیوان سنگھ کا بتاتا ہوں کہ ایک خاتون جا رہی تھی، اس کے پاس ایک گندی دیگچی تھی، گندی دیگچی میں
خراب گوشت تھا، خراب گوشت میں شراب پڑی ہوئی تھی، اور اس دیگچی کو عورت کے حیض والے کپڑے سے ڈھانپا ہوا تھا۔ تو ایک بندہ پوچھتا ہے، گندی دیگچی، گندا گوشت، اس میں شراب، اس پہ حیض والا کپڑا، واٹ از دس نان سینس، یہ کیا ہے؟ تو وہ عورت کہتی ہے کہ میں اس کو غدار کی نگاہ سے بچا رہی ہوں، غدار سے بچا رہی ہوں۔ یہ دنیا چھوڑ دی ہم نے تیری خاطر میرے مولا، یہ دنیا چھوڑ دی ہم نے تیری خاطر میرے مولا۔ علی لاریجانی بھی نہیں رہے۔ پاکستان کی پوری پارلیمنٹ اکٹھی کرے نا، پوری پارلیمنٹ، ان سب سے لائق آدمی تھا علی لاریجانی۔ ویسٹرن فلسفے میں پی ایچ ڈی علی لاریجانی، باپ آیت اللہ، سسر آیت اللہ، یہ تھا علی لاریجانی۔ اور جنگ میں سڑکوں پہ پھرتا ہوا علی لاریجانی، دیکھا ہے کبھی ان کو؟ دیکھا ہے 23 مارچ کی پریڈ بھی منسوخ ہو گئی ہے، دیکھا ہے ان کو روڈوں پہ؟ عام لوگوں میں آئیں، عام لوگ ان کی ٹکا بوٹی کر دیں۔ علی لاریجانی یہ یوم القدس، یہ جو 4-5 دن ہوئے گزرے، وہاں روڈ پہ موجود تھا، لیکن وہاں پہ جو ہے نا وہ باتور جو ہے وہاں پہ جاسوس بھی موجود تھا، علی لاریجانی کے پیچھے چل رہا تھا۔ یہ کمزوری ہے۔ میں نے کہا یہ پیدا ہوئی تھی 1951، 52، 53، یہ جو ہے نا ڈاکٹر مصدق کا دور تھا۔ ڈاکٹر مصدق نے انکار کیا تھا جو ہے نا وہ تیل دینے سے، کہ میں امریکہ اور برطانیہ کے قبضے میں تیل نہیں دوں گا۔ اس وقت انہوں نے طوائفیں، ایوانکا ٹرمپ، اس قسم کے بندے داخل کیے، اس وقت سے وہ وہاں پھلے پھولے شادیاں کی، اب تک وہ اب پھل کاٹ رہے ہیں۔ علی لاریجانی کو جو ہے وہ باتور نے بتا کے ٹریس کر کے، جب باتور واپس تل ابیب پہنچ گیا تو علی لاریجانی کو ہٹ کیا گیا، اور علی لاریجانی بیٹے سمیت وہ جو ہے وہ شہید ہو گئے۔ پاکستان کس کا سامنا کر رہا ہے؟ پاکستان بھی اسی کا سامنا کر رہا ہے، یعنی اپنے مفادات کی نگرانی بھی غداری ہے کہ ملک پیچھے ہے بعد میں۔ اور یوسف رضا گیلانی نے 9 کروڑ کی گاڑی لے لی ہے، 9 کروڑ کی، بتائیں۔ ججوں کو پلاٹ دیے جا رہے ہیں اسلام آباد میں، غداری نہیں ہے؟ قوم تو بھوکی مر رہی ہے۔ وہ خود جا کے بازار میں سروے کیا ہے، دکاندار رو رہے تھے کہ اس سے بدترین عید ہماری زندگی میں نہیں آئی۔ لوگ آتے ہیں، دیکھتے ہیں، بچے جو ہے نا، بچے جو میں نے آپ سے اپیل کی جو ہے نا وہ ڈونیشن کی، تاکہ ان بچوں کو کچھ کر سکیں، وہ بچے حسرت بھری نگاہ سے چیزیں دیکھتے ہیں اور والدین واپس چلے جاتے ہیں۔ بچے روتے ہیں کہ جی لے کے دیں کوئی چیز، دکاندار کہتا ہے کہ بیٹھے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے۔ یوسف رضا گیلانی 9 کروڑ کی گاڑی لیتا ہے، کیوں؟ غداری نہیں ہے ملک سے؟ 10 ارب کا جہاز لیا جاتا ہے، غداری نہیں ہے ملک سے؟ 22 ارب کا جہاز لیا جاتا ہے، غداری نہیں ہے لوگوں سے؟ جب علی خامنہائی کو کہا گیا کہ بنکر میں چلے جائیں، تو علی خامنہائی نے یہی کہا نا کہ 9 کروڑ ایرانیوں کو بنکر میں لے جاؤ تو میں بھی چلا جاؤں گا۔ تو یہ غداری ہے نا، ان کا لائف سٹائل غداری ہے لوگوں سے، ان کا لائف سٹائل زخموں پہ نمک چھڑکنا ہے لوگوں کے۔ علی لاریجانی تو وہ تو ایران عراق جنگ میں پتہ ہے کتنے ایرانی شہید ہوئے تھے؟ ابھی تو 2-1 ہزار ہوئے ہیں، 2.5 لاکھ ایرانی شہید ہوا تھا، 2.5 لاکھ ایران عراق جنگ میں، 2.5 لاکھ ایرانی، وہ پھر بھی کھڑے ہیں۔ ابھی تو 2,000 ہوئے ہیں۔ علی لاریجانی چلے گئے، ٹھیک ہے، اپنا کام کر گئے، پیچھے اور آ جائیں گے۔ یہ دنیا چھوڑ دی ہم نے تیری خاطر میرے مولا، یہ لوگ ہوتے ہیں، یہ جنرل عاصم منیر جیسے نہیں ہوتے کہ اپنے مفاد کے لیے، اپنی نوکری کے لیے، یعنی یہاں آپ کے پاس سرکاری نوکری ہو،
आप बेसिकली करप्ट हो, बेसिकली आप में एहसास नाम की चीज ना हो, एहसास, तो फिर ये अल्लाह के राजों में एक राज है। ये अल्लाह के राजों में से एक राज है। फिर यानी आप हल चलाएं, ट्रैक्टर फेरें इस मुल्क पे। क्या कर रहा है जनरल आसिम मुनीर? अपनी एक्सटेंशन, अपनी नौकरी, एक रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल पहले आर्मी चीफ लगता है, फिर रिटायर हो जाता है। 6-7 दिन शरीफ खानदान और मुख्यमंत्री नखरे करते हैं, फिर रिटायरमेंट के बाद फिर एक्सटेंशन देते हैं, अपना खुद जाके वादे कर रहा है बंद कमरे में डोनाल्ड ट्रंप के साथ। अब आप मुझे बताएं कि मुशर्रफ की जो जंग थी, मुशर्रफ तो एड़ियां रगड़ रगड़ के मर गया ना। कितना भुगता लोगों ने, लोगों के जवान बच्चे, लोगों के मासूम बच्चे, औरतें, वो उसी के खाते में थी। उसने जंग अफगानियों के साथ छेड़ी थी। अब क्या हो रहा है? अब यहां पे जो सारा मामला हो जाए, इमरान खान के साथ ये शख्स क्या कर रहा है? सिर्फ एक शख्स, कोई जेल नहीं, कोई सजा नहीं, कोई जज नहीं, सिर्फ एक शख्स, जनरल आसिम मुनीर, जिसने अगवा किया हुआ बंदूक के जोर पे इमरान खान को। जिस तरह आप अगवा करके लाते हैं और कहीं कमरे में बंद कर देते हैं, फोन करते हैं कि जी इतने पैसे ला दो तो बच्चा छोड़ देंगे, आपकी बीवी छोड़ देंगे। ये हर वक्त उसको कहता है मुल्क से बाहर चले जाओ, तुम्हारे बाप का मुल्क है, जुबान बंद कर लो, तुम्हारे बाप की जुबान है, सियासत में हिस्सा न लो, तुम्हारे बाप का है, हेडमास्टर का ये मुल्क, तुम्हें बाप ने लिख के दिया ये कि तुम ये करो वो करो। तुम खुद दफा इस्तीफा दे के किसी काबिल जर्नैल को बिठाओ, किसी मुहिब वतन जर्नैल को बिठाओ। या फिर वो वकार मलिक वाली बात है कि ये आया नहीं है, लाया गया है हमारी जो है ना वो बेड़ियों में वट्टे डालने के लिए, हमें डुबोने के लिए। कोई पॉलिसी जो पाकिस्तान के हक में हो, कोई पॉलिसी, कोई एक बंदा जो आपसे मोहब्बत करता हो, कोई एक बंदा जो आपके हक में हो, बता दें। तो इससे बेहतर नहीं है कि बहुत हो गया अब जाएं। आप क्या आपने ये जो है ना वो स्टाम्प लिखवा लिया पाकिस्तान का? जिस जैसे आपको देख के वो जो आप ये जो है ना वो नमूने लाए, नमूने, वो अली डार इसाक डार का बेटा वजीर बना हुआ है, पीछे इतनी बड़ी तस्वीर, साली की तस्वीर, कैद आजम गायब है, क्योंकि ये तो कैद आजम को मानते ही नहीं है। कैद आजम ने तो कहा था कि इजराइल जो है ना वो मुसलमानों के सीने में ठोका हुआ खंजर है, ये पीस बोर्ड में बैठे, ये तो कैद आजम को मानते ही नहीं है। इन्होंने तो कैद आजम की एम्बुलेंस खराब की, इन्होंने तो पेट्रोल उसमें नहीं डलवाया, इन्होंने कैद आजम को कराची से क्वेटा भिजवा दिया जियारत, जहां पे आजकल भी अस्पताल नहीं है, जहां आज भी डॉक्टर नहीं है, जहां आज भी कोई नहीं जाता। कभी सुना है कोई जियारत गया है? सुना है कभी कोई वजीर आजम, सदर, ये कोई कभी गए जियारत? ये तो जिनेवा जाते हैं, ये तो लंदन जाते हैं, ये तो ब्राजील जाते हैं, कोई गया जियारत? कैद आजम को भेज दिया। तो जनरल आसिम मुनीर इस कौम पे रहम करें, इस्तीफा दें और घर जाएं। और वो जो जर्नैल आपने तैनात करने थे, नेशनल कमांड एंड कंट्रोल, आपने चेयरमैन ज्वाइंट चीफ खत्म कर दिया, तो वहां पे कौन सा जर्नैल लगाया आपने? कौन है वो? यानी एटमी सासों पे का कौन इंचार्ज है? आप पहले तो चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी हुआ करता था। आपके पास एक हल है, 90% जो मकबूल लीडर है उसको बाहर निकालें, उसको छोड़ें। हब से बेजा में आपने रखा हुआ है। आपके साथ जो गुंडे हैं, काले कोटों वाले सूर, डोगर, याया अफरीदी, मैं तो कहता हूं ये पीटीआई वाले इतने खस्सी हैं, किसी दिन रोस्टम पे जाके उतार लें डोगर को और उसका मुंह लाल कर दें, जिस तरह वो मुस्तफैन काज़मी ने किया था उस उम्र में। आसिम मुनीर इस्तीफा दें और घर जाएं। इस मुल्क के तमाम मसाइल ये सिविल क़यादत संभाल लेगी, आपके जिम्मे नहीं लगा ना, ये आपके दादा का है। आप सरकारी मुलाजिम हैं, आप टैक्स से तनख्वाह लेते हैं, आप घर जाएं। इस मुल्क के जो है ना 25 करोड़ वारिस ईरान की तरह, वो इसको संभाल लेंगे। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का
معاملہ فرمائے, مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔